my religion into the Islam and what's your thought? क्या सोचते हो तुम? तुम्हारी क्या राय? Please tell me. I want to convert my religion into the Islam. मैं इस्लाम को कबूल करना चाहता हूं, मुसलमान बनना चाहता हूं। मेरी बीवी ने मुझसे कहा, my wife told me, मूसा अलैहि सलाम's God, we will believe in there is nothing, there is no Lord but one Lord. I believe, I will believe. तो उन्होंने कहा कि कैसे हो सकता है? शैतान कहता है कि अरे आपसे बड़ा खुदा कौन? आपसे बड़ा अल्लाह कौन है? आप जो चाहते हैं वो करते हैं। आप जिधर हाथ उठा दें उधर मौत आ जाती। आप जिसको चाहें उसको जिंदा रख दें। आप जो चाहें, यूं कहा गया कि वो कई सौ साल तक तो उसके सर में कभी दर्द नहीं हुआ था, इतना हट्टा कट्टा। यही वो फिरौन की बॉडी है, लाश है, जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने गोश्त समेत, बाल भी है उसके बॉडी में आज भी। फल्यौम नुनज्जीका बिबदनिका लितकून लिमन खल्फका आया। इसी फिरौन की बॉडी से अमेरिकन साइंटिस्ट ने एक चीज हासिल की कि बॉडी को केमिकल के जरिए से सालों साल रख सकते हैं। क्यों? क्योंकि जब बिना केमिकल के, जब वो उस दरिया में अल्लाह ने फिरौन को गर्क किया था, तो वहां पर उस समंदर में, हर दरिया में जाएंगे आप, हर समंदर में जहां पर भी जाएंगे तो खारा पानी होता है, नमकीन। तो जब वो डूबा था, वहां मरा था, तो उसकी बॉडी के अंदर नमकीन पानी आ गए थे। तो उसी नमक वाली पानी का असर है कि आज तक फिरौन की बॉडी और उसकी खाल सूख कर, गोश्त सूख कर उसकी हड्डी से इसे चिपकी हुई है, यहां तक के बाल यूं जू का तू है, सफेद नहीं हुआ। तो इसीलिए अमेरिकन साइंटिस्ट ने कहा कि जब 3200 साल पहले एक बॉडी समंदर से मिलती है और उसमें आज तक बदबू नहीं है, 3200 साल पहले पुरानी लाश आज तक मौजूद है, तो हम केमिकल के जरिए से सालों क्यों नहीं बॉडी को रख सकते हैं? ये उन्हीं से इबरत हासिल की। तो फिरौन ने कहा, तो शैतान ने कहा कि आप तो खुदा हैं, आप खुद ही खुदा, आप किस खुदा को मानिएगा? किसान के मर्जी के मुताबिक उनके खेत में आप बारिश करवा देते। वो एक मर्तबा का वाकया मशहूर है कि किसान लोग आए और यूं कहने लगे कि हमारे खेतों में पानी नहीं है, ए बादशाह, ए खुदा, ए हमारे आका, हमारे धान के खेतों में पानी दे दीजिए। तो फिरौन ने कहा कि जाओ, शैतान को रात में बुलाया और यूं कहा कि शैतान, ए वजीर, पानी की जरूरत है। मैं तो पता है कैसा खुदा हूं, डुप्लीकेट खुदा हूं मैं। दुनिया के कामों को तो डंडे के जोर पर करा सकता हूं मैं। कोर्ट का हो, कचहरी का हो, ब्लॉक का हो, डिस्ट्रिक्ट का हो, पंचायत का हो, नगर पंचायत का हो, नगर निगम का हो, मैं डंडे के जोर पर करा दूंगा। लेकिन आसमान पर तो मेरी हुकूमत नहीं चलती, बादलों पर मेरी हुकूमत नहीं चलती, तो कैसे होगा? बारिश कैसे हो? उन्होंने कहा कि आप चिंता मत कीजिए, हमारे आका मैं हूं ना। शैतान क्यों हूं मैं ये सब काम करने के लिए? आप फिक्र मत कीजिए। रातों को टोटल शैतान इब्लीस अपनी टोटल चेलों को पूरी दुनिया से जमा कर ली। सारे चेले आ गए उसके, कहा कि ए लोगों, ए हमारे चेलों सुनो, फला के खेत में पानी नहीं है, जाओ पानी लाकर पानी दो, हमारे आका का ऑर्डर है। तो शैतान के चेलों ने इब्लीस से पूछा कि पानी कहां से ला कर दें? कहा पानी का पेट से निकालो। कहा जाओ पेशाब करो, सबके सब गए, रातों को पेशाब कर दिया, सबके खेत में पानी हो गया। अब सुबह निकलते हैं ना अपने खेत की तरफ, मार्केट के सुबह सवेरे हम लोग उठते हैं तो ये माहौल है कि खेत खलियान की तरफ जाते हैं, किसान लोग खेती देखने के लिए जाते हैं, कुछ लोग इस्तिंजा वगैरह करने जाते हैं। तो जब गए किसान, देखकर बड़े खुश हो गए सबके सब कि अरे वाह,
ہمارے آقا فرعون نے ہمارے خدا مولا سچ بولتے ہیں، وہ انا ربکم الاعلی اگر بولتے ہیں تو سچ بولتے ہیں، دیکھو ہم کو بارش کی ضرورت تھی بارش کروا دی. لیکن جب سورج نکلنا شروع ہوا، جب اس کا عکس سے اس کی دھوپ تیز پڑنے لگی، تو پیشاب میں جب دھوپ کی تپش پڑتی ہے تو اس کے بعد اس سے بدبو آنا شروع ہوتا ہے، اسمیل آنے لگا. کاشتکار لوگ سب کے سارے کسان بولنے لگے کہ یہ کیسا پانی ہے، یہ کیسی بارش ہے کہ بدبو آ رہی ہے اس میں سے. چلو دوبارہ اپنے خدا کے پاس گیا، فرعون کے پاس. فرعون سے کہتا ہے کہ ہمارے آقا بارش تو ہوئی لیکن یہ پانی بڑی بدبو اسمیل ہے، اس میں بہت بدبو یہ پانی دے رہا ہے، کہاں کا پانی؟ کہا کہ جاؤ 1 گھنٹے میں بتاتا ہوں. اس بیچ میں شیطان کو بلا کر کے کہا کہ اے شیطان ابلیس، ارے بدبو آ رہی ہے، ابھی سارا پول کھل جائے گا، بتاؤ تم نے کیسے بارش کرایا؟ کہا کہ بارش پانی کہاں سے منگوایا، کون سے بادل سے بارش کروائی؟ تو شیطان کیا کہتا ہے کہ بادل تو دور کی بات ہے، ہم نے پیشاب کروایا ہے شیطانوں سے، اسی کا پانی ہے. کہا کیوں، تم اوریجنل پانی نہیں لا سکتے تھے، کیسے تم طاقتور ہو؟ تو شیطان کیا کہتا ہے، ابلیس کہتا ہے کہ جہاں آپ جیسے ڈپلیکیٹ خدا اور مجھ جیسا وہ کیا بولتے ہیں ہوم منسٹر، مجھ جیسا ابلیس ہوم منسٹر ہے، تو وہاں تو ظاہر سی بات ہے کہ وہاں تو پیشاب کی بارش ہوگی، من و سلوا کی بارش تو ہوگی نہیں. فیلیور ہو گئے وہاں پہ. کیوں؟ ان چیزوں پر اللہ کی حکومت ہے. صرف قیامت کے نزدیک، قرب قیامت، ایک شخص پیدا ہوگا، قوم دجال، جس کی حکومت سورج پر بھی ہوگی، جس کی حکومت بادلوں پر بھی ہوگی، جس کی حکومت سورج کی روشنی پر بھی ہوگی، جس کو اللہ یہ طاقت دے گا مسلمانوں کی ایمان کو آزمانے کے لیے. وہ کہے گا سورج رک جا تو سورج وہیں پر رک جائے. وہ کہے گا کہ زمین سے ان کے باپ دادا جو لوگ کہیں گے کہ آپ خدا ہو تو میرے پردادا کو نکال کر دکھاؤ، تو فوراً ان کے پردادا وہ شیطان اور جنات اس کے شکل میں ہوں گے، ان کے شکل میں فوراً حاضر ہو جائے. لیکن پوری دنیا میں صرف ایک انسان کو مار پائے گا، وہ ایک انسان کا قتل کر پائے گا، 1 مرتبہ، صرف 1 مرتبہ، باقی دوبارہ قتل نہیں کر پائے گا. وہ ایک عالم دین ہوگا جو مسجد نبوی کے قریب سے وہ اس سے مقابلہ کرے گا، بات چیت کرے گا، وہ ایک الگ عنوان. یہ سب ان سب کے اوپر اللہ کی حکومت ہے. وہ فرعون نے کہا ابلیس سے کہ I want to convert my religion، میں اپنے دھرم کو بدلنا چاہتا ہوں، مجھے اندر سے گھٹن ہوتی ہے، مجھے خوشی نہیں ہے، میں اللہ کے قریب جانا چاہتا ہوں. ابلیس نے آ کر